अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों की ही वजह से आज मेरे पूरे 400 सब्सक्राइबर हो गए हैं। जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है, आप सबका बहुत बहुत ज़्यादा थैंक यू। और मैं बानो फैमिली व्लॉग्स का भी शुक्रिया अदा करती हूँ। बानो फैमिली व्लॉग्स, आपका भी बेहद शुक्रिया कि आपने मेरे चैनल का लिंक अपनी कम्युनिटी में लगाया था। हालांकि आपने अपने दिल और मोहब्बत से लगाया। मैंने आपसे इस बात का जिक्र नहीं किया था, मैंने आपसे फरमाइश नहीं की थी। बानो फैमिली व्लॉग्स, आपका थैंक यू सो मच। आपने मेरे बगैर कहे मेरे चैनल का लिंक अपनी चैनल पे लगाया था। मैंने बहुत से लोगों से ना इस तरह का जिक्र किया था कि अगर आप लोग मुझे शॉर्ट आउट दे दे तो अगर आप अच्छा होगा, लेकिन काफ़ी लोगों ने जब शॉर्ट आउट देखा वो चले गए, जैसे कि वो अकाउंट को यूज़ ही नहीं करते। और कुछ लोगों ने कहा कि हाँ, हम आपको शॉर्ट आउट देंगे, लेकिन अभी तक उनकी तरफ से भी कोई रिस्पांस नहीं आया। बहुत से लोग हैं यूट्यूबर जो ऑनलाइन तो होते हैं, लेकिन मैंने जब से उनको मैसेज किया कि आप कब करेंगे, वो मेरा मैसेज सीन नहीं करते। अब खैर कोई बात नहीं। थैंक यू सो मच बानो फैमिली व्लॉग, आपने मेरे चैनल का लिंक अपने चैनल में शेयर किया था। और इसके साथ एक भाई ने भी मेरे चैनल का लिंक लगाया था अपने चैनल पर, उनका भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया। चलिए हम बात करते हैं। आप लोगों को पता ही है कि सोनिया गोपाल आए हैं यहाँ पर। बहुत से लोग जो यहाँ पर रहते हैं, यूट्यूब पर काम करते हैं, वो उनसे मुलाकात कर रहे हैं। कल एक वीडियो मैंने देखी थी, उनसे कोई पाकिस्तानी व्लॉगर ही थी, वो भी उन्होंने उनसे मुलाकात की और उन सोनिया गोपाल से इंटरव्यू भी लिया। खैर इस वजह से उनका चैनल भी प्रमोट होगा। उनके जो थोड़े से सब्सक्राइबर व्यूज़ उनके चैनल पे वीडियोस पर थे, तो सोनिया गोपाल से मुलाकात करने के बाद उनके चैनल पर अब ज़्यादा सब्सक्राइबर्स और व्यूज़ आएंगे। लेकिन उन्होंने जो तोहफे ख़रीदे ना, उन्होंने वो तोहफे ना डे टू डे से ख़रीदे। आप लोगों को पता है डे टू डे इमारात में ना सबसे सस्ती शॉप है। खैर हो सकता है कि उन्होंने डे टू डे से सिर्फ बच्चों के लिए खिलौने ही ख़रीदे होंगे। अगर उन्होंने बच्चों को भी तोहफे दिए हैं तो उस बच्चों को तोहफे तो खिलौने ही दिए होंगे। लेकिन इन खिलौनों की ना प्राइस इतनी ज़्यादा नहीं होती, ये बहुत ही सस्ते मिल जाते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं ना डे टू डे के नाम से जाने कहीं, अगर कोई लोग डे टू डे से शॉपिंग करते हैं ना तो उसका जिक्र नहीं करते कि हमने ये डे टू डे से ख़रीदा है, क्योंकि उन्हें कहते कि लोगों को पता चल जाएगा कि हमने ये बहुत ही सस्ते में ख़रीदा है। अगर उन खातून ने बच्चों के लिए ये खिलौने ख़रीदे हैं तो खिलौनों की कीमत कोई ज़्यादा नहीं होती है। 10 दरम 20 दरम के हो जाते हैं, 5 दरम के भी मिलते हैं। अब उन्होंने कौन से खिलौने ख़रीदे अब उन्हें ही पता। जब मैंने उनके चैनल पर मैंने कमेंट किया उनकी वीडियो पर कि डे टू डे तो इमारात की सबसे सस्ती शॉप है, तो उन्होंने कहा कि मैंने ना तोहफों में से ना टैक्स नहीं हटाए हैं। देखिए, जब हम किसी को ना तोहफ़ा देते हैं, कोई भी किसी को तोहफ़ा देता है, वो तोहफ़ा सस्ता हो या महंगा हो, छोटा हो या बड़ा हो, सबसे पहले ना उसकी प्राइस हटा दी जाती है। आप में इतना सेंस नहीं कि आप किसी को तोहफ़ा दे रही हैं कि उसकी कीमत हटा दे और आप ढिठाई से कह रहे हैं कि मैंने टैक्स नहीं हटाए हैं। आप क्या उनको जताना चाह रही हैं कि मैंने इतने सारे तोहफ़े ख़रीदे और इतने के ख़रीदे, टोटल मेरा बिल इतना हो गया। खैर आपने बच्चों के लिए खिलौने डे टू डे से ख़रीदे होंगे, 3 4 5 ज़्यादा ख़रीदे होंगे। 4 बच्चे, इन 4 बच्चों के लिए शायद 2 3 ख़रीदे होंगे, तो आपका बिल 200 तक हुआ होगा। हो सकता है सोनिया गोपाल के लिए आपने कहीं और से ख़रीदा हो, या ये भी हो सकता है सोनिया गोपाल के लिए भी आपने डे टू डे से ख़रीदा हो। वो लोग तो पाकिस्तान से नए आए हैं, वो पहली बार इमारात में आए हैं, सादा से लोग हैं। उन लोगों को क्या पता कि कौन सी चीज़ कहाँ पर मिलती है और किस प्राइस में मिलती है। खैर आपने सस्ती चीज़ ख़रीद कर उन्हें दे दी अपने फ़ायदे के लिए, अपने चैनल के प्रमोशन। और ये भी है कि कुछ दिन पहले इनकी वीडियो आई थी, साइमा जी तो सोनिया गोपाल को घुमाती ही रहती है। जब ये घूमने जा रहे थे तो सोनिया अपने बच्चों को तैयार कर रही थी, जोया को तैयार कर रही थी। जो साइमा जी व्लॉग बना रही थी तो उसमें कुछ ऐसे सीन आ गए जहाँ पर मिठी सोनिया जोया को पैम्पर पहना रही है, वो सीन रिकॉर्ड हो गई है। देखिए, बच्चे छोटे हो या बड़े हो, कोई भी माँ बाप नहीं चाहेंगे कि उनके छोटे बच्चों की भी कुछ इस तरह की वीडियोस यहाँ वहाँ घूमती रहें। मैंने जब यही बात मैंने उन्हें कमेंट में की साइमा जी को, तो साइमा जी ने कहा है कि वो गलती से हो गया। मैंने गोपाल भाई से इस बात का जिक्र किया था, गोपाल भाई ने कहा कि कोई बात नहीं, वो वीडियो आप डिलीट कर सकती हैं, वो सीन काट दे, उसे एडिट करके आप दोबारा से अपलोड कर सकती है, आपका कोई नुकसान नहीं होगा।
اور خیر و خیریت سے بلال اور ماریہ نے بھی اپنی پہلی بیٹی کی پہلی سالگرہ منا لی۔ خیر ان کو مبارک ہو اور اللہ ان کی بیٹی کو صحت و تندرستی کی زندگی دے۔ لیکن ان کی ایک ہی بیٹی تھی اور اس کی فرسٹ سالگرہ تھی، انہوں نے اپنی بیٹی کو کپڑے کیسے پہنائے؟ اپنی بہن کے کپڑوں میں سے چھوٹا سا کپڑوں کا پیس بچ گیا، اس کی ماں نے اس کے لیے وہی کپڑا سی لیا اور فراک سی لیا اور انہوں نے اپنی بیٹی کو اس کے فرسٹ برتھ ڈے پر یہی پہنایا۔ ماریہ کی بہن ہے، چھوٹی بہن، اس کی قمیض بنی تھی اور ماریہ کی والدہ کپڑے ہی سیتی ہے، درزن ہے وہ، انہوں نے اپنی بیٹی کے کپڑے سیے، ان میں سے چھوٹا سا ٹکڑا بچ گیا جس سے ایک بچی کا فروک بآسانی بن سکتا ہے۔ 1 سال کی بچی کا فروک تو آسانی سے ہی بن جاتا ہے، کبھی کبھار تو اتنے سارے پیسز بچ جاتے ہیں کہ 5 یا 6 سال کے بچے کے بھی کپڑے بنا سکتے ہیں۔ لیکن ماریہ بلال، آپ کی تو پہلی بیٹی کی پہلی سالگرہ تھی، ایٹ لیسٹ آپ اپنے بچی کو تو کوئی اچھا سا گاؤن ہی پہنا دیتے، بیکاز کہ اس کی فرسٹ برتھ ڈے تھی اور آپ کی پہلی بیٹی ہے، اور آپ لوگوں نے یہاں پر بھی کنجوسی دکھائی۔ آپ کی بہن کے کپڑوں میں سے ٹکڑا بچ گیا کپڑے کا اور اس کا اپنے چھوٹے بچے کا فروک بنا دیا اور اپنی بیٹی کو پہنا دیا۔ اتنی بھی کنجوسی نہ کریں۔ پھر جس طرح انہوں نے اپنی ڈیورس کا ڈرامہ رچایا تھا اپنی بہن کے چینل پروموٹ کرنے کے لیے، ماریہ کے پچھلے ویڈیو آپ لوگ جا کر دیکھیں، ولاگز دیکھیں، اس ویڈیوز پر ماریہ کی وہ مہرین نام کی مینا اسے کہتے ہیں، نام کچھ اور ہے، مہرین شاید ہوگا۔ آپ جا کر ماریہ بلال کے پرانے ولاگز دیکھیں، ان ولاگز میں ان کی یہ مینا بہن وداؤٹ نقاب نظر آتی ہیں۔ ان کے تھم نیل بھی ابھی تک ہیں، تھم نیل میں بھی ان کی یہ مینا بہن ہے وداؤٹ ماسک، ان کا تھم نیل بھی بنا ہوا ہے۔ کئی سارے ویڈیوز پر وہ ماریہ بلال کے ولاگز میں کئی سارے ولاگز پر ہے۔ اب جب سے انہوں نے اپنا چینل بنایا ہے، ڈرامہ بازی کر کے انہوں نے جو یہ چینل پروموٹ کیا ہے، اب یہ ماسک کیوں پہنتی؟ کہتی کہ میں ماسک کے بغیر نہیں آؤں گی، ماسک پہن لوں تو تبھی آؤں گی۔ آپ کو تو جو لوگ ماریہ بلال کے ولاگز دیکھتے ہیں وہ سب تو آپ لوگوں کو انہوں نے دیکھ چکا ہے، اب آپ یہ ڈرامہ کیوں کر رہی ہیں؟ خیر ابھی آپ ماسک لگا رہی ہیں کیونکہ آپ لوگوں نے یہ سوچا ہوگا نا کہ آگے جا کر فیس ریویل کا بھی ویڈیو بنائیں گے تاکہ اور زیادہ ویوز آئیں، تو اس لیے آپ لوگوں نے ابھی ماسک پہنایا ہے۔ خیر یہ اندر سے کیا ہے سب کو دکھا ہوا ہے، ماریہ اور بلال کے پرانے ولاگز میں تو یہ نظر آ چکی ہیں۔ اب ماریہ بلال اور یہ مہرین یہ ڈرامہ کیوں کر رہی ہیں؟ اور ہمیں ساتھ میں یہ بھی کہہ رہی تھی کہ میں نے بہت سے لوگوں سے شاؤٹ آؤٹ مانگا تھا، انہوں نے مجھے نہیں دیا۔ میں نے کسی چینل پر کومنٹ کیا تھا کہ مجھے بھی چینل بنانا ہے، مجھے بھی تھوڑی سی ہیلپ کر دے، تو ان لوگوں نے کہا کہ آپ محنت کرو۔ کیا مطلب محنت کرو؟ دیکھیں اگر کسی کی فیملی میں ایک بندے کی بھی اگر یوٹیوب پر چینل ہے نا، وہ بہت ہی بڑا یوٹیوبر ہے، جانا پہچانا ہے، بہت سے لوگ اس کو جانتے ہیں، اس کے بہت سارے سبسکرائبر ہیں، اگر اسی بندے کی فیملی میں سے یا اس کا کوئی دوست نا چینل بنا لے نا، اسے گرو کرنے میں نا دیر نہیں لگتی، بہت جلد ہی نا اس کے کئی سارے سبسکرائبرز آ جاتے ہیں، ہزاروں میں، اور ہزاروں میں ویوز بھی آ جاتے ہیں۔ پھر اس طرح یہ کہنا میں نہیں سمجھتی کہ درست ہے کہ آپ کی فیملی میں آلریڈی بہت سارے یوٹیوبرز ہیں، یوٹیوب کے لیے ویڈیو بناتے ہیں، آپ نے بنائی، ایک دن میں ہی آپ کے 1000 ویوز آ گئے، 1000 سبسکرائبر آ گئے، تو یہ محنت نہیں ہوئی، یہ مطلب کہ آپ کسی اور کے کندھوں پر پیر رکھ کر چل رہے ہیں، یہ کہنا درست نہیں ہے۔ آپ کو سب کچھ ویسے مل رہا ہے جیسا ایک سجی سوری تھالی کھانے کے لیے ملتی ہے نا، آپ لوگوں کو بھی سب کچھ ویسے مل چکا۔ تو چلے ویڈیو کا میں اینڈ یہیں کرتی ہوں، امید ہے آپ کو آج میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ، تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو۔ لاسٹ میں مدثر بھائی کا مبارکباد کا کلپ ایڈ کر دیتی ہوں، آپ لوگ بھی دیکھیے، انجوائے کیجیے اور مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔ اچھا آج میرا پورے 300 سبسکرائب ہو گیا، مبارکہ مریم اکبر، مبارکہ ہو، 300 سبسکرائبر ہو گیا، انشاءاللہ 3 لاکھ بھی ہو گیا انشاءاللہ۔ میں آپ کے سارے ولاگ